हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो आज हम लोग उर्दू के चैप्टर नंबर 3 पढ़ने जा रहे हैं। ये भी एक अफसाना है। इससे पहले भी मैंने एक अफसाना पढ़ रखा है, भाभी जान। और आज ये दूसरा अफसाना है जिसका नाम है फरार। और इसके मुसन्निफ़ है सैयद मोहम्मद मोहसिन। इसके मुसन्निफ़ सैयद मोहम्मद मोहसिन है। तो ये इस फरार जो ये अफसाना है इसको हम बाद में पढ़ेंगे। पहले हम सैयद मोहम्मद मोहसिन के बारे में जान लेते हैं, इनकी शख्सियत के बारे में जान लेते हैं कि ये आखिर थे क्या, इनके बारे में जानते हैं। ठीक है, तो चलिए कुछ पॉइंट्स लिख रखे हैं जो ज़्यादातर इसके इसी में से क्वेश्चन पूछा जाता है। अफसाना से क्वेश्चन ज़्यादा नहीं पूछा जाता है। ये जो फरार अफसाना है इससे क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, बल्कि इनके शख्सियत के बारे में ज़्यादातर पूछा जाता है। तो देखते हैं उनके बारे में कुछ। तो सबसे पहले है सैयद मोहम्मद मोहसिन, ये इनके मुसन्निफ़ हैं और उर्दू के अहम अफसाना निगार है। अफसाना निगार मतलब कोई होता है शेर निगार, मतलब वो निगारी कर रहे हैं, मतलब वो लिख रहा है। ठीक है, यानी कि अफसाना निगार मतलब अफसाना लिखने वाला। ठीक है, इनकी पैदाइश 10 जुलाई 1910 को पटना में हुई थी। ठीक है, 10 जुलाई 1910 को पटना में हुई थी। इनके वालिद का नाम सैयद मोहम्मद रशीद था। इनके वालिद का नाम सैयद मोहम्मद रशीद था। अब इनके तालीम के बारे में जानते हैं कि ये तालीम क्या क्या हासिल किए और कहाँ कहाँ से हासिल किए। तो सबसे पहले 1926 में राम मोहन राय समीजी स्कूल पटना से मैट्रिक पास किए। राम मोहन राय समीजी पटना से मैट्रिक पास किए। ठीक है, और उसके बाद ये 1928 में पटना ही कॉलेज से आईए भी किए और 1931 में नफ्सियात से बीए किए। नफ्सियात बोलते हैं, मतलब साइकोलॉजिस्ट जो होता है ना, उसको बोलते हैं नफ्सियात। ठीक है, नफ्सियात, और ये नफ्सियात के बहुत बड़े प्रोफेसर थे। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन किस फील्ड में माहिर थे, तो ये नफ्सियात। ठीक है, अब आते हैं 1934 में पटना यूनिवर्सिटी से एमए पास किए। एमए फर्स्ट क्लास से पास किए। जब ये फर्स्ट क्लास से पास किए तो इनको गोल्ड मेडल मिला। ठीक है, गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया। फिर 1938 में पटना ही कॉलेज में शोभा फलसफा आरजी तौर पर लेक्चरर मुकर्रर हुए। आरजी तौर पर शोभा फलसफा पे इनको आरजी तौर पर, आरजी मतलब कम समय के लिए, थोड़े समय के लिए शोभा फलसफा पे इनको लेक्चरर रखा गया। ठीक है, फिर 1948 में पटना यूनिवर्सिटी से, ये कॉलेज में है, यहाँ पे कॉलेज है, और ये पटना यूनिवर्सिटी से शोभा नफ्सियात में, इस बार नफ्सियात में इनको मुस्तकिल तौर पर ये रखा गया, लेक्चरर रखा गया मुस्तकिल तौर पर। तो ये नफ्सियात के बारे में ज़्यादा जानते बहुत ही ज़्यादा जानते थे, और उसके बाद ये नफ्सियात के प्रोफेसर बन गया। 1953 में शोभा नफ्सियात के सदर बने। फिर 1974 में मुलाजिमत से सुबकदोश हुए। सुबकदोश मतलब होता है छोड़ देना, अब वो मुलाजिमत करना छोड़ दिए। ठीक है, फिर 2002 में दिल्ली में इलाज के दौरान उनका इंतकाल हो गया। कितने में? 2002 में। तो ये थी सैयद मोहम्मद मोहसिन के बारे में। ठीक है, अब इनकी कुछ किताबें हैं जो इन्होंने लिख रखी हैं। ये किताबें ये है। सबसे पहली किताब है ये इनका जो है वो है अनोखी मुस्कुराहट। ये इन्हीं का किताब है, अनोखी मुस्कुराहट। और उसके बाद इनके अफसानवी मजमूए मतलब अफसाना का एक किताब, मजमुआ मतलब जिसमें कई सारा अफसाना एक साथ हो, कई सारा चीज़ एक साथ हो, उसे मजमुआ कहते हैं। तो अफसानवी मजमुआ मतलब अफसाना कई सारा एक साथ लिखा होगा वो किताब में, तो उसी को कहते हैं अफसानवी मजमुआ। तो उसका नाम है नफ्सियाती जावे। अच्छा, नफ्सियाती मज़ामीन के मजमूए, मतलब नफ्सियाती वो मजमून लिखते थे, मजमून का जमा है मजामीन, तो वो मजामीन के मजमू है, मतलब कि बहुत सारा मजमून लिखा होगा वो भी नफ्सियात पे, तो उसके बहुत सारा वो जो मजमुआ है उस पर एक किताब है जिसका नाम है ज़ख्म के फूल। एक मिनट, ये ज़ख्म के फूल। ठीक है,
تو آپ اس کا ایک اسکرین شاٹ لے لیجیے گا، ٹھیک ہے۔ اب ہم آتے ہیں یہ جو افسانہ لکھا ہوا ہے فرار، اس کے بارے میں ڈسکشن کرتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں نے پڑھی ہے وہ افسانہ تو معلوم ہوگا، اور اگر نہیں پڑھی ہے تو میں یہاں پہ سمرائز کر کے میں بتاؤں گا، اور اس کے اندر کیا کہانی ہے یہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے یہ جو افسانہ ہے اس کے کردار جان لیں۔ کردار ہے، سب سے پہلا کردار ہے محمود، جو مرکزی کردار ہے، جو مین کردار ہے وہ ہے محمود۔ پھر اس کے بعد عظیم ہے۔ عظیم کون ہے؟ یہ محمود کا دوست ہے۔ اور اس کے بعد ہے خالدہ، یہ کالج کی ایک لڑکی ہے۔ اور زبیدہ، یہ محمود کی بیوی ہے۔ اب کہانی سنیں۔ محمود جو تھا وہ بچپن سے ہی ہمیشہ پریشان رہا کرتا تھا، اور وہ اس کے ذہن میں یہ بیٹھ گیا تھا کہ عورتیں جو ہوتی ہیں نا وہ اچھا نہیں ہوتی، کیونکہ جو ان کی ماں تھی وہ بچپن میں ہمیشہ اس کو ڈانٹ کے ڈپٹ کے بلایا کرتی تھی، ٹھیک ہے۔ اور ان کے والد صاحب بھی مطلب ماں سے کم الجھتے تھے، اور ان پہ بھی ان کی ماں چلاتی تھی۔ تو یہ ان کے ذہن میں یہ بیٹھ گیا تھا خیال کہ عورتیں صحیح نہیں ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد میں یہ ہوا کہ 10 سال کے جب یہ ہوئے تو ان کے والد اور والدہ دونوں کا انتقال ہو گیا، تو یہ اپنے ماموں کے یہاں رہنے لگے۔ اور جب یہ ماموں کے یہاں، کون؟ محمود کی میں بات کر رہا ہوں، یہ جا کر اپنے ماموں کے یہاں رہنے لگے، اور وہاں پہ بہت ساری تکلیفیں سہیں۔ پر تکلیف سہتے سہتے وہ انسان تکلیف سہنے سے کمزور نہیں بلکہ وہ مضبوط ہو جاتا ہے، وقت سے پہلے مضبوط ہو جاتا ہے۔ تو وہاں پہ رہے، پھر اس کے بعد وہ کالج میں گیا، اور کالج میں جا کر وہ پڑھنے لگے۔ اور وہاں پہ جب پڑھتے تھے تو وہاں پر بھی بچے ان کو چڑھاتے تھے، پر یہ پڑھنے میں بہت ذہین تھے۔ یہ محمود جو تھے یہ پڑھنے میں بہت زیادہ ذہین تھے، اور یہ کیا کسی پر دھیان نہیں دیتے تھے، کسی بچے کے باتوں پر دھیان نہیں دیتے تھے۔ وہاں پہ ان کا ایک دوست تھا عظیم۔ اچھا ہاں، تو یہ کالج میں ہوتا ہے نا کہ مطلب لو اسٹوری چلتا ہے کہ وہ اس سے محبت کر رہا ہے، وہ اس سے محبت کر رہا ہے، بٹ یہ اتنا دھیان نہیں دیتے تھے۔ بٹ ان پر ایک لڑکی بہت ہی غور سے دیکھتی تھی جس کا نام تھا خالدہ۔ خالدہ ان کو بہت ہی غور سے دیکھتی تھی، لیکن یہ ان پہ نہیں دیکھتے تھے۔ تو ایک بار کی بات ہے کہ وہ دیکھ رہی تھی تو عظیم بولا، ارے یار تمہارے اندر دل ہے یا لکڑی؟ تھوڑا سا بھی اثر نہیں پڑتا، اس پہ بجلی بھی گر جائے تو اثر نہیں پڑتا۔ تو وہ بولنے لگے محمود کہ یار تم کیوں مطلب بنا مطلب کہ اس لڑکی، بیچاری لڑکی پہ تم تہمت لگا رہے ہو؟ وہ مجھے نہیں دیکھ رہی تھی، تم کیوں ایسا کر رہے ہو؟ وہ کہا، اور وہ بولا، یہ عظیم بولا کہ کاش مجھے دیکھتی تو میں تو اپنا دل نکال کر دے دیتا، جان نکال کر دے دیتا۔ تو اسی پر یہ بولے کہ تم اس پہ تہمت نہ لگاؤ۔ پھر اس کے بعد بولے کہ اچھا میں تہمت لگا رہا ہوں، تم یہاں پہ ملنے آؤ۔ ایک جگہ بتایا، آپ بک پڑھیں گے تو اس میں ہوگا، میرے ذہن میں بھی نہیں ہے، تو تم اس جگہ پہ آؤ، میں اس سے پوچھوا دوں گا کہ وہ محبت کرتی ہے یا نہیں۔ تو بولے کہ ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد میں یہ چل دیے ہاسٹل سے، اپنے ہاسٹل میں رہتے تھے تو ہاسٹل سے چل دیے۔ پھر راستے میں جاتے جاتے راستے میں ان کو خیال آنے لگا کہ محمود جو تو راستے پہ چل رہا ہے نا یہ غلط ہے، وہ غلط ہے۔ وہ سوچے کہ یہ غلط راستہ ہے۔ پھر وہ راستے میں یہی سب سوچتے رہے کہ نہیں یہ غلط راستہ ہے، ابھی محبت یہ سب کرنے کا عمر نہیں ہے۔ پھر یہ واپس لوٹا ہے ہاسٹل میں، اور اس کے بعد اس سے بہانہ کر دیے۔ پھر بعد میں جب یہ پڑھ لکھ کر ڈپٹی کلکٹر بن گیا، ڈپٹی کلکٹر جب یہ ڈپٹی کلکٹر بن گیا تو بڑے بڑے گھروں سے اور اچھے اچھے رشتے آنے لگے۔ اب رشتے آنے لگے تو ان کو ایک رشتہ پسند آیا زبیدہ کے ساتھ۔ زبیدہ اس وقت زبیدہ کلاس 10th میں پڑھتی تھی، تو ان کی شادی ہوئی، اور یہ طے کیا گیا کہ مطلب یہ امتحان دے دے گی تب جا کے ان کی بدائی ہوگی اور شادی ہوگی، ٹھیک ہے۔ ایسا ہوا۔ پھر ہوا یہ کہ یہ وہاں پہ گئے تھے شادی میں، تو ایک بار میں بہت سارے عورتوں کا ہجوم دیکھ کر یہ وہیں پہ بے ہوش ہو گئے، اور کہانی کو یہیں پہ ختم کر دیا گیا ہے۔ تو یہ رہا کچھ جو افسانہ تھا، یہ رہا اس کے سمری، اور میں نے یہ بتا دیا سید محمد محسن کے بارے میں۔ اور آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں اگلے
टॉपिक के साथ, अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए बने रहे हमारे चैनल में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक करें और कमेंट में बताएं कि ये वीडियो कैसा रहा, और क्वेश्चन लगा कर देखिए, क्वेश्चन आंसर, क्वेश्चन आप कर पा रहे हैं कि नहीं। मुझे पूरा उम्मीद है मैंने जितना पढ़ाया है आपसे एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, आपको पूरा कर देंगे। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें, मैं हट जाता हूँ, ठीक है। तो थैंक यू।